बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सिक्स क्लास, कैसे हैं बेटा आप सब? उम्मीद है सब ठीक होंगे। पिछले लेक्चर में बेटा हमने पढ़ा था नात और उसकी एक्सरसाइज हमने कंप्लीट की थी। तो आज हमारा सबक नंबर 3 है जिसका उन्वान है मादरे मिल्लत फातिमा जना। ठीक है बेटा, आइए हम आज अपना 5वां लेक्चर स्टार्ट करते हैं। दिन है आज 22 अप्रैल 2020। तारीख हमारी क्या है? 22 अप्रैल 2020 और दिन है बुध। उन्वान क्या है? मादरे मिल्लत फातिमा जना। सबसे पहले बेटा हमारी सरगर्मी है बुलंद खानी। आइए हम सब बुलंद खानी करते हैं। सब बच्चे अपनी बुक्स ओपन कर लें और अपने साथ पेंसिल रखें ताकि आप लोग अल्फाज मायनी वगैरह राइट कर सको उसके। जी बेटा, जी बेटा, हमारे सबक का क्या नाम है? मादरे मिल्लत फातिमा जना। मादरे मिल्लत का मतलब है कौम की माँ, जो कि ये ऐसा लक़ब होता है जो कि कौम खिदमात की वजह से किसी इंसान को देती है। ठीक है, तो ये मादर फातिमा जना का लक़ब है ये मादरे मिल्लत। ठीक है, चलें हम शुरू करते हैं। सबसे पहले है मुश्किल अल्फाज और इनके मायने में आपको साथ साथ बताती जाती हूँ। मोतमिद है पहला लफ्ज़। मोतमिद का क्या मतलब है? काबिल एतबार, तंजीम, मुनज़्ज़म जमात या मजलिस या इदारा, पैरोकार, पैरवी करने वाला, शर्मिंदा ताबीर, तकमील या जिसकी कोई ताबीर हो, किनारा कश होना, दूर होना, खैरबाद, रुखसत करना, तरवीज, इशात करना, जारी करना, जराही, सर्जरी। चले हम सबक शुरू करते हैं अपना बुलंद खानी सबक की। मोहतरमा फातिमा जना 31 जुलाई 1893 को कराची में पैदा हुई। वो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह से करीबन 17 साल छोटी थी। मोहतरमा फातिमा जना अभी छोटी ही थी कि उनकी वालदा मोहतरमा का इंतकाल हो गया। 8 बरस की उम्र में बाप का साया भी सर से उठ गया, यानी कि 8 साल की थी तो उनके वालिद वफ़ात पा चुके थे और बचपन ही में उनकी वालदा वफ़ात पा चुकी थी। इन दिनों कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह बम्बई में वकालत कर रहे थे। वालदैन के इंतकाल के बाद उन्होंने फातिमा जना को बम्बई बुला लिया। मोहतरमा फातिमा जना की तालीम का आगाज़ तो कराची ही में हो चुका था। कहाँ से तालीम उन्होंने शुरू की? कराची से। बम्बई पहुंचकर वो कॉन्वेंट स्कूल में दाखिल हो गई। 1910 में मोहतरमा फातिमा जना ने मैट्रिक के इम्तिहान में इम्तियाज़ी नंबरों से कामयाबी हासिल की। इम्तियाज़ी नंबर नुमाया हैसियत, यानी कि अच्छे नंबरों से उन्होंने कामयाबी हासिल की। मैट्रिक के बाद उन्होंने सीनियर कैम्ब्रिज और फिर 1922 में डेंटल सर्जन का इम्तिहान भी आला नंबरों से पास कर लिया। डेंटल सर्जन बनने के बाद उन्होंने बम्बई में अपना क्लिनिक खोल लिया। इंसानियत की खिदमत और समाजी कामों का जज्बा ज़माना तालिब इल्मी ही से उनमें मौजूद था, लिहाजा वो दांतों की जराही के मैदान में इंसानियत की खिदमत में मसरूफ़ हो गई। 1929 में जब कायद आज़म की अहलिया रत्ती जनाह का इंतकाल हुआ तो मोहतरमा फातिमा जना ने अपने डॉक्टरी के पेशे को खैरबाद कह दिया और कायद आज़म के पास आ गई। मोहतरमा फातिमा जना सियासत के मैदान में कायद आज़म की मोतमिद साथी, यानी कि काबिल एतबार साथी, और तहरीक पाकिस्तान में उनकी मुआवन व मशीर रहीं, यानी कि मददगार और मशवरा देने वाली रहीं। उसके बाद है उन्होंने हर मुश्किल घड़ी में अपने भाई का साथ दिया। कायद आज़म जब गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए लंदन गए तो मोहतरमा फातिमा जना भी उनके साथ थी। उन्होंने गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस के दौरान कायद आज़म को निहायत अच्छे सियासी मशवरे दिए। मोहतरमा फातिमा जना आला तालीम याफ्ता, निहायत दूर अंदेश, यानी कि दूर की सोचने वाला या अक्लमंद इंसान जो होता है उसे दूर अंदेश कहा जाता है, और बहुत जुर्रतमंद खातून थी। उन्होंने मुस्लिम ख़वातीन को बेदार करने और उन्हें एक सियासी प्लेटफार्म पर मुत्तहिद करने में निहायत अहम किरदार अदा किया। उन्होंने अपनी सारी ज़िंदगी कौमी मफादात के लिए वक्फ़ कर दी। किसके लिए वक्फ़ कर दी? कौमी मफादात के लिए, यानी कि वो हर वक्त कौम के मफादात के लिए सरगर्म अमल रहती। उन्होंने हर कदम पर कायद आज़म का साथ दिया। अवामी जलसों में भी वो अपने भाई के शाना बशाना शरीक रहीं। वो ख़वातीन के कौमी, सियासी और समाजी किरदार के साथ साथ उनके घरेलू किरदार से भी बराह रास्त वाबस्ता थीं, यानी कि जुड़ी हुई थी बराह रास्त। उन्होंने मुस्लिम ख़वातीन की सियासी और फ़िक्री रहनुमाई के साथ ख़वातीन के आम घरेलू मसाइल में भी उनकी रहनुमाई और हौसला अफजाई की। मोहतरमा फातिमा जना ने ख़वातीन को तहरीक पाकिस्तान में रहनुमाई फ़राहम की और उन्हें अमली सियासत के मैदान में लाने के लिए बुनियादी किरदार अदा किया।
بیگم محمد علی، بیگم ہارون، بیگم سلمہ تصدق حسین اور بیگم بشیر احمد، بیگم شائستہ اکرام اللہ اور رانا لیاقت علی خان کے ساتھ محترمہ فاطمہ جنابی آل انڈیا مسلم لیگ کی خواتین کمیٹی کی ممبر تھیں۔ کون سی؟ آل انڈیا مسلم لیگ کی خواتین کمیٹی جو تھی اس کی ممبر رہیں۔ انہیں خواتین کے حلقے میں بے پناہ مقبولیت اور عزت حاصل رہی، یعنی کہ بہت شہرت تھی ان کی خواتین کے درمیان۔ وہ خواتین کو عملی سیاست میں آنے کے لیے آمادہ کرتی اور انہیں آمادہ مطلب تیار کرتی، اور انہیں قومی میدان میں ہر قسم کی قربانی دینے کی ترغیب دیتی، یعنی کہ شوق دلاتی تھی۔ قائد اعظم نے تحریک پاکستان کے دوران خواتین کے حوالے سے تمام امور کی نگرانی کا فریضہ محترمہ فاطمہ جناح کو سونپ رکھا تھا، یعنی کہ ان کے ذمہ تھا کس چیز کا ذمہ تھا ان کے ذمہ؟ امور کی نگرانی کا فریضہ۔ کون سے؟ خواتین کے حوالے سے جتنے بھی کام تھے نا، ان کی نگرانی کون کرتی تھی؟ محترمہ فاطمہ جناح۔ کوئٹہ کے مقام پر خواتین سے خطاب کرتے ہوئے محترمہ فاطمہ جناح نے فرمایا، اب تک ہم مسلمان خواتین نے اپنی قوم کی کوئی خاص مدد نہیں کی، حالانکہ اگر ہم لوگ بھی چاہتے تو بہت کچھ کام کا حصہ بٹا سکتے تھے۔ اس وقت ہماری ضرورتیں 4 ہیں، یعنی اقتصادی، معاشرتی، تعلیمی اور سیاسی۔ ہم کو چاہیے کہ ہم میں سے ہر ایک جس سے جتنا ہو سکے اپنی قوت اور اپنی حیثیت کے مطابق اپنے خاندان، اپنے ہمسائے، اپنے دوستوں اور عزیزوں میں عملی قوت کی روح پھونک کر اس میں قومیت کا جذبہ پیدا کریں۔ اس طرح ہم اپنی قوم کی کچھ مدد کر سکتے ہیں۔ قیام پاکستان کے بعد بھی ان کی قومی خدمات کا سلسلہ جاری رہا۔ انہوں نے بیماری کے دوران میں قائد اعظم کی بے پناہ خدمت کی۔ وہ ہمہ وقت ان کے ساتھ رہیں، یعنی کہ ہر وقت ان کے ساتھ نہیں، سرکاری کاموں میں بھی ان کا ہاتھ بٹاتی رہیں۔ تعلیم نسواں کے لیے بھی محترمہ فاطمہ جناح کی خدمات سے انکار ممکن نہیں۔ انہوں نے اپوا پلیٹ فارم سے تعلیمی خدمات کا ایک سلسلہ جاری کیا۔ وہ اپوا کی سرپرست رہیں اور ہر سطح پر انہوں نے اپنی بے مثال قائدانہ صلاحیتوں کا لوہا منوایا۔ اپوا کے علاوہ وہ کئی اور تنظیموں کی بھی سرپرست تھیں۔ ان کی یہ سرپرستی برائے نام نہیں تھی، بلکہ ہر تنظیم کے دائرہ کار میں رہتے ہوئے انہوں نے ایک کارکن کی حیثیت سے اپنے منصبی فرائض کو پورا کرنے کے لیے کام کیا، یعنی کہ ان کے ذمہ ان کا جو منصب تھا، ان کا جو عہدہ تھا، وہ فرائض انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے انجام دیا۔ قیام پاکستان کے بعد فوراً پیدا ہونے والے مسائل کے حل میں وہ عملاً شریک کار رہیں۔ خاص طور پر مہاجرین کی آبادکاری اور کشمیری مہاجرین کی دستگیری میں ان کی خدمات آب زر سے لکھنے کے لائق ہیں، یعنی کہ سونے کے پانی سے لکھنے کے لائق ہے۔ آب زر کا مطلب ہوتا ہے سونے کا پانی، یعنی کہ اتنی ان کی خدمات تھیں کہ سونے کے پانی سے ایک مثال دی گئی ہے کہ سونا مہنگا ہوتا ہے نا، سونا قیمتی ہوتا ہے، اس وجہ سے کہ اس سے لکھنے کے لائق ہیں۔ قائد اعظم کی وفات کے بعد وہ عملی سیاست سے کنارہ کش ہو گئی۔ انہوں نے عملی سیاست چھوڑ دی، مگر سماجی حوالے سے ان کی خدمات کا سلسلہ جاری رہا۔ محترمہ فاطمہ جناح عظیم خاتون رہنما تھیں۔ قومی اور ملی خدمات کے حوالے سے قوم نے انہیں مادر ملت یعنی قوم کی ماں کا لقب دیا۔ وہ سچی اور پرخلوص مسلمان تھیں۔ اعلیٰ انگریزی کی تعلیم و تربیت کے باوجود اسلامی تعلیمات کی سچی پیروکار تھیں، یعنی کہ اسلامی تعلیمات کی ماننے والی تھیں۔ عالم اسلام کا اتحاد اور پاکستان میں اسلامی نظام فکر کی ترویج ان کا خواب تھا۔ وہ اپنی زندگی کے آخری لمحات تک اس خواب کو شرمندہ تعبیر کرنے کے لیے کوشاں رہیں، یعنی کہ اس خواب کو مکمل کرنے کے لیے وہ کوشش کرتی رہیں آخری لمحات تک اپنی زندگی کے۔ ایک موقع پر تقریر کرتے ہوئے انہوں نے فرمایا، اگر ہم واقعی یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کو صحیح اسلامی مملکت بنایا جائے تو اس کے لیے کچھ اسلامی تعلیمات کا اجرا بہت ضروری ہے۔ یہ ضرورت اسی صورت میں پوری ہو سکتی ہے کہ ہم اپنے تعلیمی اداروں میں قرآن حکیم کی تعلیم کو باقاعدہ درسی نصاب میں شامل کر لیں، تاکہ بچے اس کتاب علم و حکمت کے معنی و مطالب سے آگاہی حاصل کر سکیں، یعنی کہ جان سکیں اور قرآنی تعلیمات پر عمل پیرا ہو سکیں۔ میری دلی تمنا ہے کہ تمام سکولوں میں قرآن حکیم کی تدریس کا فوراً بندوبست کیا جائے۔ محترمہ فاطمہ جناح نے 9 جولائی 1967 یعنی کہ 67 کو وفات پائی۔ انہیں قائد اعظم محمد علی جناح کے مزار کے احاطے میں سپرد خاک کیا گیا۔ یہ ہماری بلند خوانی کمپلیٹ ہو گئی ہے۔ اب باقی ایکسرسائز اب ہم کرتے ہیں۔ جی بیٹا، اب ہماری سرگرمی ہے الفاظ معنی۔ آئیے ہم الفاظ معنی کرتے ہیں۔ پہلا لفظ ہے ترغیب دینا، شوق دلانا۔ نمبر 2 بیدار کرنا، جگانا۔ مشیر مشورہ دینے والا، معاون مددگار، آگاہی واقفیت۔ امتیازی نمبر نمایاں حیثیت، شانہ بشانہ، ساتھ ساتھ۔ آب زر سونے کا پانی، تدریس تعلیم، کوشاں
कोशिश करना, हमा वक्त, हर वक्त, लोहा मनवाना, बहादुरी दिखाना या शुजात दिखाना, इजरा जारी करना या शुरू करना, वाबस्ता जुड़ा होना। जी बेटा, अब हमारी सरगर्मी है अल्फाज मुतरादिफ और अल्फाज मुतजाद, जो कि सवाल हमारा मशक का सवाल नंबर 6 और 8 है। ठीक है, आइए हम अल्फाज मुतरादिफ करते हैं। पहला लफ्ज़ है ख़वातीन। मुतरादिफ क्या होता है? किसी लफ्ज़ का हम मायनी जो और लफ्ज़ हो ना, वो मुतरादिफ कहलाता है। ख़वातीन औरतें, कौम, मिल्लत, इक्तसादी, मुआशी, कुव्वत, ताकत, लायक, काबिल, हैसियत, रुतबा। अब सवाल नंबर 8 है अल्फाज के मुतजाद लिखें। ठीक है, अल्फाज के मुतजाद हैं जो कि 4 लफ्ज़ हैं। मुतजाद उसका उलट होता है लफ्ज़ का। हौसला अफजाई, हौसला शिकनी, इसका मुतजाद बराह रास्त का मुतजाद है बिलवास्ता, कुव्वत कमज़ोरी या ज़ोफ़, वफ़ात पैदाइश। जी बेटा, अब हमने सवालात के मुख्तसर जवाब दें। पहला सवाल करना है मशक़ी सवालात में से। पहला सवाल है मोहतरमा फ़ातिमा जना कब और कहाँ पैदा हुई? जवाब, मोहतरमा फ़ातिमा जना 31 जुलाई 1893 को कराची में पैदा हुई। सवाल बे है मोहतरमा फ़ातिमा जना किस मकसद के तहत कायद आज़म के साथ लंदन गई थी? जवाब, वो गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस के दौरान कायद आज़म को सियासी मशवरे देने के लिए गई। जब सवाल जीम, मोहतरमा फ़ातिमा जना ने अपनी सारी ज़िंदगी किस बात के लिए वक्फ़ कर दी? जवाब, उन्होंने अपनी सारी ज़िंदगी कौमी मफादात के लिए वक्फ़ कर दी। सवाल दाल, मोहतरमा फ़ातिमा जना ने किस प्लेटफार्म से तालीमी खिदमात का सिलसिला जारी किया? जवाब, मोहतरमा फ़ातिमा जना ने अपवा के प्लेटफार्म से तालीमी खिदमात का सिलसिला जारी किया। सवाल है हमारा, मोहतरमा फ़ातिमा जना की कौन सी खिदमात आब ज़र से लिखने के लायक हैं? जवाब, मुहाजिरीन की आबादकारी और कश्मीरी मुहाजिरीन की दस्तगीरी में मोहतरमा फ़ातिमा जना की खिदमात आब ज़र से लिखने के लायक हैं। वाओ सवाल है, आपको कहाँ दफन किया गया? जवाब, मोहतरमा फ़ातिमा जना को कराची में कायद आज़म के मज़ार के अहाते में दफन किया गया। जी बेटा, हमारे सवाल जवाब हो गए। ये सवालात के मुख्तसर जवाब हमारे हो गए। अब हमारा सवाल नंबर 2 है कोयटा के मकाम पर मोहतरमा फ़ातिमा जना ने ख़वातीन से ख़ताब करते हुए क्या फ़रमाया? ठीक है, इस सवाल का हम निशान लगाएंगे बुक में से हम सवाल का निशान लगाएंगे इधर से। सफ़ा नंबर 10 पे है कोयटा के मकाम पर ख़वातीन से ख़ताब करते हुए मोहतरमा फ़ातिमा जना ने फ़रमाया। इधर से सवाल नंबर 2 का निशान लगाएं। ठीक है, ये सवाल नंबर 2 मशक़ी सवाल नंबर 2 है। इधर से लेकर अब तक हम मुसलमान ख़वातीन ने अपनी कौम की कोई ख़ास मदद नहीं की। यहाँ से हमसाए, ये है हमसाए अपने दोस्तों और अजीज़ों में अमली क़ुव्वत की रूह फूंक कर उसमें कौमियत का जज्बा पैदा करें। इस तरह हम अपनी कौम की कुछ मदद कर सकते हैं। यहाँ तक निशान लगाना है सवाल नंबर 2 का। ठीक है, ये निशान लग गया सवाल नंबर 2। उसके बाद सवाल नंबर 3 मदरज ज़ैल का मफ़हूम वाज़े करें। ठीक है, सवाल है हमारे पास मदरज ज़ैल का मफ़हूम वाज़े करें। खैरबाद कहना छोड़ देना, इस तक दूर अंदेश, अक्लमंद या दूर की सोचने वाला, शाना बशाना साथ साथ, शर्मिंदा ताबीर, तकमील या जिसकी ताबीर मुमकिन हो, किनारा कश होना दूर होना या किनारा करना है। वैसे हमने सवाल इनके अल्फाज मायनी कर लिए हैं, जो रह गए हों तो इनमें से आप अच्छी तरह से कर लेना। सवाल नंबर 4 आप लोग खुद करोगे, जब इसकी रीडिंग करोगे तो आपको सवाल के जवाब मिल जाएंगे। ठीक है, उसके बाद हमारा सवाल नंबर 5 है एराब लगाकर तलफ़ुज़ वाज़े करें। पहला लफ्ज़ है मोतमिद, मीम के ऊपर पेश, आइन के ऊपर जज़म, ता के ऊपर ज़बर, मीम के नीचे ज़ेर और दाल के ऊपर जज़म। मोतमिद मुआविन लफ्ज़ है अगला। मुआविन मीम के ऊपर पेश, आइन के ऊपर ज़बर, वाव के नीचे ज़ेर और नून के ऊपर जज़म, मुआविन बन जाएगा। किरदार काफ के नीचे ज़ेर, रा के ऊपर जज़म, दाल अलिफ दा, दाल के ऊपर ज़बर और रा के ऊपर जज़म। कौमियत काफ के ऊपर ज़बर, वाव के ऊपर जज़म, मीम के नीचे ज़ेर, या के ऊपर ज़बर और शद आएगी, ता के ऊपर जज़म आएगी, कौमियत हो जाएगा। तदरीस ता के ऊपर ज़बर, दाल के ऊपर जज़म, रा के नीचे ज़ेर, या के ऊपर जज़म, सीन के ऊपर भी जज़म। ये हमारे सवाल नंबर 5 हो गया।
سوال نمبر 6 ہم نے بورڈ پہ کر لیا ہے، درج ذیل الفاظ کے مترادف لکھیں۔ سوال نمبر 7 ہے درج ذیل الفاظ کو جملوں میں اس طرح استعمال کریں کہ ان کا مفہوم واضح ہو جائے۔ یہ آپ لوگ خود کرو گے۔ لفظ ہیں کتنے؟ مقبولیت، تنظیم، پیروکار، جذبہ اور بے مثال۔ ان کے آپ الفاظ کے جملے آپ لوگ خود بناؤ گے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 8 ہے درج ذیل الفاظ کے متضاد لکھیں۔ یہ بھی آپ نے کر لیا ہے بورڈ پہ، ٹھیک ہے، میں نے ابھی آپ کو کروایا ہے الفاظ کے متضاد۔ سوال نمبر 9 یہ بھی آپ لوگ خود سالو کرو گے بک سے دیکھ کے، سبق پڑھو گے جب ریڈنگ کرو گے تو اس سوال کا خود بخود آپ لوگ سالو کر لو گے۔ اگلا سوال ہے ہمارا سوال نمبر 10 اپنے الفاظ میں محترمہ فاطمہ جناح پر ایک پیراگراف لکھیں۔ یہ ہم بعد میں کریں گے۔ سوال نمبر 11 بھی ہم بعد میں کریں گے، ٹھیک ہے، یہ اسکول۔ اس کے بعد سوال نمبر 12 ہے، یہ آپ لوگوں نے خود سالو کرنا ہے۔ درج ذیل بیانات میں سے درست اور غلط کی نشاندہی کریں۔ یہ بھی بک میں سے آپ لوگ خود سالو کرو گے، ٹھیک ہے۔ یہ 3 سوال جو ہیں، سوال نمبر 12، سوال نمبر 9 اور سوال نمبر 4، یہ آپ لوگوں نے خود سالو کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہمارا چیپٹر کمپلیٹ ہو گیا ہے۔ جو ہمارے کچھ کوسچنز رہ گئے ہیں تو وہ ہم لوگ کب کریں گے؟ ہم بعد میں کریں گے، ٹھیک ہے، تھوڑے لینتھی ہیں جو کوسچنز، وہ ہم چھٹیوں کے بعد کریں گے۔ اب میں آپ کو ڈائری لکھواتی ہوں، ٹھیک ہے بیٹا۔ اب یہ ہم ڈائری لکھیں گے، ہفتہ وار ڈائری ہماری ہے۔ تاریخ میں نے لکھ دی ہے، دن لکھ دیا ہے اور ادھر ڈائری لکھ دی ہے۔ تاریخ 23 اپریل جمعرات، بروز جمعرات آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے؟ بلند خوانی کرنی ہے سبق کی، اور الفاظ معنی جو میں نے کروا دیے ہیں وہ لکھنے اور یاد کرنے ہیں آپ نے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد 24 اپریل کو آپ نے کیا کرنا ہے؟ نیٹ نوٹ بک پہ جو لکھنے اور یاد کرنے کا کام کہا ہے نا میں نے، نیٹ نوٹ بک پہ کرنے کا کہا ہے۔ 24 اپریل جمعہ، سوال جواب آپ لوگوں نے لکھنے اور یاد کرنے ہیں نیٹ نوٹ بک پہ۔ 25 اپریل ہفتہ، اس دن کیا کریں گے؟ مشقی سوال نمبر 2 اور 3 آپ لوگوں نے صرف یاد کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 4، 9 اور 12 جو میں نے ابھی آپ کو بتایا ہے وہ آپ لوگ خود حل کرو گے بک سے دیکھ کے، ریڈنگ کر کے، ٹھیک ہے، یہ آپ کا ہو جائے گا۔ اس کے بعد 27 اپریل، یہ صرف آپ نے بک پہ سالو کر لینا ہے، پھر اس کی رف پہ پریکٹس کرنی ہے۔ 27 اپریل سوموار، سوال نمبر 6، 7، 8 آپ نے لکھنا اور یاد کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد 28 اپریل منگل کو آپ نے کیا کرنا ہے؟ فل سبق کی آپ کی دہرائی ہوگی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد 29 اپریل بدھ کو آپ کا جائزہ ہوگا فل ایکسرسائز کا۔ اس کے ساتھ ہی ہمارا چیپٹر کمپلیٹ ہوا۔ اللہ حافظ۔ بہت اچھے سے آپ لوگوں نے کام کرنا ہے اپنا، نیٹ اینڈ کلین ورک ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔